अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, चैनल 51 में खुश आमदीद कहते हैं आपको और मैं हूँ हिबा अब्बासी। नाज़रीन, ज़िंदगी कभी कभी इतनी मुश्किल क्यों हो जाती है? क्यों हमारे जो इर्द गिर्द के लोग होते हैं हम उनकी मजबूरियाँ क्यों नहीं देख पाते? हम क्यों नहीं देख पाते कि हम मुआशरे की फ़रसुदा रस्म रवाज को ख़त्म कर दें? और हम एक अगर शादी के हवाले से बात करें तो एक बाप इतना मजबूर क्यों होता है कि अपनी बेटी की शादी के लिए कर्जा लेना पड़े? बेटे नहीं हैं तो ये अल्लाह ताला की देन है, लेकिन हमें ऐसे लोगों का एहसास करना चाहिए। बुढ़ापा इतना मुश्किल क्यों हो जाता है? हमने भी बूढ़े होना है, हमारे पेरेंट्स ने भी बूढ़े होना है। अगर हम किसी का ख्याल करते हैं तो कल को कोई हमारा ख्याल करेगा। तो इस हवाले से हमारे साथ एक अंकल मौजूद हैं आज, और उनसे बात करेंगे कि वो यहाँ पे आए हैं हमारे स्टूडियो में, और उनसे बात करेंगे कि क्या हुआ, और क्योंकि उन्होंने एक 3 लाख का जो है वो उन पे कर्ज़ा है और बेटी की शादी के लिए उन्होंने लिया था। तो आइए उनसे बात करते हैं। और सबसे पहले तो आप बताएं आपका नाम क्या अंकल? मेरा नाम फिदा हुसैन वालिद नज़र मोहम्मद, गाँव रोडा तहसील व ज़िला खुशाब का रहायशी हूँ। अच्छा, ये बताएं कि खुशाब से यहाँ पे कैसे आए आप? जी, मैंने अब इमरान साहब के पास एप्लीकेशन भेजी, देने के लिए जा रहा था, वो नहीं आगे मिलने किसी को नहीं देते। मैंने वो आप कहाँ गए हैं? बनी गाला? जी, बनी गाला गए थे आप? जी, बनी गाला गए थे। इससे पहले मेरी एक बेटी मजदूर थी, वो मैं दाखिल कराने के लिए ले गया था, तो उसका इलाज नहीं हुआ। मैंने इसने लेटर लिखा है, उसका कोई हल भी नहीं हुआ, और बच्ची मेरी फौत हो गई है। मेरी बच्ची का कातिल इमरान खान था। ये सब मैं चीफ जस्टिस साहब को और जवेद बाजवा साहब को ये कहता हूँ कि हमने पाक आर्मी में नौकरी की और 20 साल हो गए आए हुए, हमारी कोई सुनाई नहीं होती। इसलिए अच्छे हुक्मरान इसको अगर इसने करनी है हुकूमत, तो गरीबों को साथ मिलाकर करे। ये अब महंगाई का इसने इतना बोझ डाला है कि गरीब आदमी को खा ही नहीं सकता, उसका 3-3 दिन चूल्हे जलते नहीं। अच्छा, ये बताएं कि कितने बच्चे हैं आपके? मेरे साथ 6 बच्चे थे, 3 फौत हो गए और 3 बच्चियों की शादी कर दी है। बेटियों की शादी कर दी है? जी, 3 की शादी कर दी है। इस बेटी के मैं 3,000 अल्लाह बख्श वाले पठाना खान जी 3 लाख 3 लाख। अच्छा, 3 लाख अल्लाह बख्श वाले पठाना खान दुकानदार से कर्जा लिया है, वो मैंने वापस करना है। कब लिया था ये कर्जा आपने? ये अब जब शादी हुई है बच्ची की 1 माह पहले माह में लिया था। अब दूसरे माह की 26/16 डेट लिखी हुई है, उसमें शादी हो गई है। तो अब वो क्या कह रहे हैं? उस सिलसिले में मैं अभी आज 3रा दिन है घर से निकला हुआ। वालिदा को मेरे साथ होता है, उनका करने वाला कोई नहीं है, और मैं भी ज़ईफ़ हूँ, उम्र हूँ, और मैं इधर आया हूँ 3रा दिन मुझे हो गया है। तो घर का निज़ाम कैसे चलाते हैं आप? जी, घर का निज़ाम कैसे चलाते हैं? आप कहते हैं ना कि आप फौजी रिटायर्ड हैं, तो आपको पेंशन मिलती है? 13,000 मिलती है। तो 13,000 में कैसे खर्चा पूरा करते हैं घर का? सर मजदूरी वगैरह कर लेता हूँ, और तो कुछ नहीं करता। क्या मजदूरी क्या करते हैं आप? ये लोगों को काम करके तो जो पैसे कमाई करते हैं। तो गांव में ऐसा कोई नहीं है जो आपकी हेल्प करता हो? जी, जो गांव में कोई नहीं है हेल्प करता कोई नहीं, गांव में कोई हेल्प नहीं करता, कोई भी हेल्प नहीं करता। तो अभी आप यहाँ पे आए, आप इमरान खान को आपने दरख्वास्त दी है, तो क्या सुनवाई हुई है आपको? नहीं सुनाई हुई अभी, इसीलिए तो आप मीडिया में आया हूँ। अभी मैं जाकर मीडिया से बात करके फिर उमर अता बंदियाल के पास जाना है, जवेद बाजवा को दरख्वास्त लिखनी है, अगर ना हल हुआ तो आपने इलाके के MNA MPA को लिखा, आपने बोला उनको? वो हम नून के हैं शुरू से, तो PTI वाला है, दूसरा MNA हिसान टिवाना, उसको कह के वो सुनता ही नहीं है। एक सुमै है, दूसरा है साजिदा हीर, जवेरिया हीर, वो दूसरी। उन्होंने एक दफ़ा मेरी बात DC से कराई थी। तो DC ने क्या कहा? जी, DC ने क्या कहा? DC साहब ने 10,000 रुपया दिया था। 10,000 दिया था। तो अभी आप क्या चाहते हैं कि क्या हो? अभी जो मैं 3 लाख लिया कर्जा लिया वो मुझे मिल जाए तो बस। मेरी 3 लाख कर्जा इन्होंने लिया है नाज़रीन, और ये चाहते हैं कि इनका जो कर्जा है वो किसी न किसी तरह उतर जाए। ज़ाहिर है जिसने दिया है वो इनकी मजबूरियां तो नहीं समझेगा, और मजबूरी समझ के ही उसने कर्जा दिया था। तो अब जो है हम देखें
کس طرف ہم جا رہے ہیں, ہمارا معاشرہ کس طرف جا رہا ہے کہ ہم بزرگ ہو کے اور ان کی جو ہے وہ ہمیں اپنے ارد گرد کے جتنے بھی بزرگ ہیں ان کا خیال رکھنا ہوگا, ہمیں اپنا آپ دیکھنا ہوگا اور ایسے لوگوں کی مدد کے لیے اٹھنا ہوگا. اور کوئی بھی اس وقت مجھے اگر دیکھ رہا ہے, کوئی این جی او سے دیکھ رہے ہیں, کوئی بھی لوگ اگر وہ ان کی ہیلپ کرنا چاہتے تو ابھی جو ہے وہ اسکرین پہ جو نمبر آ رہا ہے اس سے جو ہے ہمیں کانٹیکٹ ضرور کیجیے گا. تو اچھا بابا جی یہ بتائیں آپ نے فوج میں کتنا عرصہ گزارا؟ جی فوج میں کتنا عرصہ؟ 18 سال, 10 سال بھاولپور, 1 لاہور, 5 کراچی, 2 گجرانوالہ سے 21/2/99 کو ڈسچارج ہوا ہوں. 20/11/1980 کا برتھی ہوں. 20/11/1963 کی میری پیدائش ہے. اچھا, تو ابھی 13,000 آپ کو پینشن ملتی ہے. 13,000. آپ کے زمینیں وغیرہ بھی ہیں یا نہیں؟ جب پینشن گیا تھا تو 1,10,000 کی 3 ایکڑ زمین لی تھی, وہ بھی برانی ہے, اس میں کوئی فصل اتنا نہیں ہوتا, وہی 5-4 بوری 7 بوری ہو جاتی ہے. 7 بوری ہو جاتی ہے. تو پھر بھی گھر کا خرچہ وغیرہ کیسے مینیج کرتے ہیں؟ جی گھر کا خرچہ کیسے کرتے ہیں؟ ابھی دوسری بیٹی کی بھی شادی کرنی ہے آپ نے؟ شادی ہوگی, بس تینوں کی ہوگی. تینوں کی ہوگی ہے. اچھا, تو ابھی کیا کہتے ہیں آپ کے لیے کیا ہیلپ کی جائے, کیا مدد کریں لوگ؟ آپ جو مناسب سمجھے کسی سے کرا دیں یا خود کر سکتے جو مدد, تو میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ آپ, میں عمران خان کو اتنا کہتا ہوں کہ ہم غریب بناتے ہیں ووٹوں پر, اس کو اقتدار پر لے آتے ہیں, تو وہ جب اقتدار پر چل جاتے ہیں تو وہ غریبوں کو بھول جاتے ہیں اور امیروں کے ساتھ ان کا لین دین شروع ہو جاتا ہے. اور غریبوں کو پوچھتے تک نہیں ہے کہ کیسے ان کا گزارا ہو رہا ہے, کیسی حکومت چل رہی ہے, وہ اپنی مانیاں کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ناظرین دیکھا آپ نے کہ کیسے وہ بے بس ہیں اور کیسے وہ لاچار ہیں, اور ایسی زندگی کی خواہش کوئی بھی نہیں کرتا. ناظرین بس ہمیں اپنے یہ فرسودہ رسم و رواج ختم کرنی چاہیے. تو اتنا قرضہ لے کے انہوں نے اپنی بیٹی کی شادی کی ہے اور اب وہ قرضہ جو ہے وہ اتار نہیں پا رہے, اور اس لیے وہ حکومت سے اپیل کر رہے ہیں, اپنے ارد گرد کے لوگوں سے اپیل کر رہے ہیں کہ خدا را ان کی ہیلپ کی جائے. کیونکہ ایسی زندگی کا کیا فائدہ کہ آپ جو ہے وہ, ہماری زندگیوں کا کیا فائدہ کہ ہمارے ارد گرد کے لوگ جو ہے وہ اس قدر مجبور ہیں اور ہم ان کی ہیلپ نہیں کر پا رہے. اور بیٹی جو ہے وہ, میں کہتی ہوں کہ ہر باپ کو جو ہے نا وہ, اور ہمیں ایسا سسٹم لے کے آنا چاہیے تاکہ ہر باپ کے لیے آسان ہو جائے اس کی بیٹی کی شادی کروانا. تو ابھی انہوں نے حکومت سے اپیل کی ہے, اور میری بھی آپ لوگوں سے گزارش ہے, جو لوگ اس وقت مجھے دیکھ رہے ہیں اور جو دیا گیا نمبر ہے اس پہ کانٹیکٹ کر کے خدا را ان کی ہیلپ کیجیے گا. مجھے لگتا ہے کہ انسانیت کی ہمارے ہاں کمی نہیں ہے, بہت اچھے لوگ بھی ہیں سوسائٹی میں اور اللہ کے نیک لوگ بھی ہیں جو ان کی یقیناً مدد کریں گے. اور ان کے علاقے سے اگر مجھے لوگ دیکھ رہے ہیں, اگر آپ لوگ ان کو جانتے ہیں تو آپ لوگ بھی ان کی ہیلپ کریں. تھوڑا تھوڑا کر کے ہی کریں, لیکن تھوڑی سے ہی قطرے قطرے سے دریا بنتا ہے. تو اگر تھوڑی تھوڑی ہم سب ان کی ہیلپ کریں گے تو یقیناً ان کے سر سے وہ بوجھ اتر جائے گا. بیٹی تو انہوں نے بیاہ دیا, لیکن جو 3 لاکھ کی جو تلوار ان کے سر پہ لٹک رہی ہے اس کو دور کرنا, کیونکہ یہ اب ہم تک بات پہنچ چکی ہے. یہ میں چاہتی ہوں کہ میری آواز کو اعلیٰ حکام تک بھی پہنچایا جائے اور ان کو بتا دیا جائے کہ ہم, اور ساتھ میں ہم لوگوں کو بھی اسٹیپ لینا چاہیے. ہمیں جو جن کے پاس پیسہ ہے اور انہیں چاہیے کہ اس طرح کی رسمیں وغیرہ اور اس طرح کی جو ہے بیجا خرچی کرنے کے بجائے اس طرح کسی غریب کی بیٹی کی شادی میں ہیلپ کر دیں, تو یہ ایک جو ہے وہ آخرت کے لیے بھی کار خیر ہو جائے گی. فی الوقت کے لیے اتنا ہی, مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.